डिजिटल फास्टिंग। मुझे तीसरे दिन उनका फोन आया। वो शर्मिंदा थे और बार बार माजरत कर रहे थे। मैंने अर्ज किया, मैं हैरान था आपने कभी रिंग बैक में ताखीर नहीं की। मैंने कॉल की, आध घंटे में आपका जवाब आ गया। हमारे ताल्लुकात में पहली बार मैंने आपको 8 फोन किए और आपका 3 दिन तक जवाब नहीं आया, लिहाजा मैं परेशान हो गया था। अल्लाह करम करे आप खैरियत से हों। वो हंसकर बोले, मैं आपसे शर्मिंदा हूँ, ताहम मैं अल्लाह के करम से ठीक ठाक हूँ, सेहतमंद भी हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे हर किस्म की परेशानी और तकलीफ से भी बचा रखा है। बस मैं 3 दिन के लिए डिजिटल फास्टिंग पर था, इसलिए आपको बर वक्त जवाब नहीं दे सका। डिजिटल फास्टिंग का लफ्ज मेरे लिए अजनबी था, लिहाजा मैंने रुक कर पूछा, क्या मतलब आपने रमजान में किस किस्म के रोजे रखना शुरू कर दिए हैं? वो हंसे और फिर मुतमईन आवाज में बोले, जावेद साहब, मैं हर 15 दिन बाद 3 दिन के लिए मोबाइल, इंटरनेट और टेलीविजन बंद कर देता हूँ। ये मेरा डिजिटल फास्ट होता है। मैं उन दिनों में टेलीफोन कॉल्स, ईमेल्स और सोशल मीडिया से मुकम्मल परहेज करता हूँ। मैं टेलीविजन भी नहीं देखता और अखबार भी नहीं पढ़ता। ये बात मेरे लिए हैरान कुन थी, चुनाचे मैंने पूरी तवज्जो से उनकी बात सुनना शुरू कर दी। ये बोले, मैं इन 3 दिनों में सिर्फ किताबें पढ़ता हूँ, मॉर्निंग वॉक करता हूँ, पहाड़ों पे जाता हूँ, सड़कों और पार्क्स में घूमता हूँ, समोसा चाट खाता हूँ, आम चाय खानों में बेंच पर बैठकर दूध पत्ती पीता हूँ, परिंदों को दाना डालता हूँ, खरगोशों के साथ खेलता हूँ, सुबह जल्दी उठकर सूरज को निकलते और शाम के वक्त डूबते देखता हूँ, अपने पोते पोतियों के साथ खेलता हूँ, सरकारी स्कूलों में बच्चों को लेक्चर देता हूँ, अपने पुराने कपड़े और जूते निकाल कर तकसीम करता हूँ, बेगम के साथ वॉक करता हूँ, उसके साथ किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाता हूँ, चाय कॉफी पीता हूँ, तस्वीरों की नुमाइश पर जाता हूँ, किताबों की दुकानों का चक्कर लगाता हूँ और नाराज दोस्तों के घर जाकर उन्हें राजी करता हूँ। मैं इन 3 दिनों में वो सारे काम करता हूँ जो आम दिनों में डिजिटल वॉल की वजह से नहीं कर पाता। मैंने हंसकर पूछा, और जनाब ये डिजिटल वॉल क्या होती है? वो भी हंस पड़े और बोले, डिजिटल वर्ल्ड ने हमारे और फितरत के दरमियान और हम और लोगों के दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी है। हम अब गुलहरी को भी इंस्टाग्राम और ट्विटर पर देखते हैं। हम दोस्तों, रिश्तेदारों और दुश्मनों से भी फेसबुक पर मुलाकात करते हैं। हम अपने चाहने वालों से भी व्हाट्सएप पर बात करते हैं। अब तो इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, उस्ताद और कारी से मुलाकात भी वीडियो कॉल पर होती है और हम मौलवी साहब का खुतबा भी यूट्यूब लाइव पर सुनते हैं। ये तमाम गैजेट्स अच्छे और मुफीद हैं और इनके बगैर जिंदगी का तस्वुर मुमकिन नहीं, लेकिन ये इसके साथ साथ हमारी जिंदगी के लिए तबाहकुन भी हैं, क्योंकि ये हम और जिंदगी के दरमियान दीवार बनकर खड़े हो गए हैं और इस दीवार की वजह से हम आज के इंसानों को फ्रस्ट्रेशन भी हो रही है, टेंशन भी और एंजाइटी भी। हम ब्लड प्रेशर, शुगर और कैंसर के मरीज भी बन रहे हैं। ये दुरुस्त है, हम आज के दौर में डिजिटल वर्ल्ड से अलग नहीं हो सकते, लेकिन हम कम अज कम 1 आध दिन का डिजिटल फास्ट रख कर खुद को असल जिंदगी से कनेक्ट तो कर सकते हैं। और मैं ये काम पिछले 3-4 सालों से कर रहा हूँ। मैं 15 दिन बाद 3 दिन का फास्ट ले लेता हूँ। मैंने पूछा, आपको इससे क्या फायदा होता है? ये बोले, मेरी टेंशन, डिप्रेशन और एंजाइटी का लेवल फौरन नीचे आ जाता है, मेरा ब्लड प्रेशर और शुगर भी ठीक हो जाती है और मुझे दिखाई और सुनाई भी देने लगता है। मुझे अपनी बीवी, अपने बच्चे और पोते पोतियां भी नजर आने लगते हैं। मुझे क्यारियां और क्यारियों के फूल और उन पर फुदकती चिड़ियां और दरख्तों में छुपी कोयल भी दिखाई देने लगती है। मेरी टेस्ट बड्स भी इम्प्रूव हो जाते हैं और मैं गाजर और मूली का जायका महसूस करने लगता हूँ। मुझे कॉफी और चाय भी बदन में उतरती हुई महसूस होती है और आम नॉर्मल दिनों के मुकाबले में ज्यादा खुश भी हो जाता हूँ और मेरे दूसरे लोगों के साथ ताल्लुकात भी बेहतर हो जाते हैं। उनका कहना था, 6 इंच का मोबाइल फोन हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मसला है। हम जो ही इसे हाथ में पकड़ते हैं, हमारी जिंदगी नहीं रहती। ये सोशल मीडिया, व्हाट्सएप कॉल्स, SMS, ईमेल्स और टेंशन और डिप्रेशन से भरी हुई ऑडियोज और वीडियोस के रहमो करम पर चली जाती है और हम उसके बाद अंदर से फौत होने लगते हैं। लिहाजा मेरा आपको मशवरा है,
آپ بھی زندگی میں کوئی ایک دن موبائل اور ٹیلی ویژن کے بغیر رہ کر دیکھیں، آپ کا زندگی کے بارے میں نظریہ تبدیل ہو جائے گا۔ آپ کو چند لمحوں میں سامنے بیٹھے لوگ دکھائی اور سنائی دینے لگیں گے۔ آپ کو چند لمحوں میں ماں کے چہرے کی جھریاں دکھائی اور چھوٹے بچے یا بچی کے کہکہے سنائی دینے لگیں گے۔ آپ کو چہرے پر سکون اور دماغ میں ٹھنڈک محسوس ہوگی۔ اور آخری بات، وہ رکے، لمبی سانس لی اور بولے۔ اور آخری بات، آپ کا دن لمبا اور رات پرسکون ہو جائے گی۔ آپ یقین کرو، ہمارا 60% دن سوشل میڈیا کھا جاتا ہے۔ آپ جس دن اس کا روزہ رکھ لو گے، اس دن آپ کا 60% دن آپ کو واپس مل جائے گا، اور آپ اس دن وہ سارے کام نپٹا لو گے جن کے بارے میں آپ کو سوچنے کی فرصت نہیں ملتی تھی۔ ہم کیونکہ بستر میں بھی موبائل فون لے کر لیٹتے ہیں، چنانچہ ہماری نیند بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ آپ جس دن موبائل کا روزہ رکھو گے، اس دن نیند اور آپ کے درمیان سوشل میڈیا نہیں ہوگا۔ آپ اس رات اپنی نیند کی کوالٹی چیک کر لینا، آپ زیادہ دیر سوئیں گے اور صبح فریش اٹھیں گے۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ کو یہ گیدر سنگی کہاں سے ملی؟ وہ ہنس کر بولے، میں ڈپریشن اور انسومینیا کا مریض تھا، مجھے صرف 3-4 گھنٹے نیند آتی تھی، چنانچہ اگلے دن تھکا رہتا تھا۔ میری شوگر اور بلڈ پریشر بھی کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، میری ادویات بھی بڑھتی چلی جا رہی تھی، اور مجھے یوں محسوس ہوتا تھا میری زندگی کا سفر تمام ہو چکا ہے۔ لیکن پھر میں نے کسی فلائٹ میں آسٹریا کے ایک ویلنس سینٹر کا اشتہار دیکھا۔ کمپنی کا دعویٰ تھا، آپ ہمیں 10 دن دے دیں، ہم آپ کو آپ کا صحت مند جسم، روح اور دماغ واپس کر دیں گے۔ میں نے یہ ٹرائی کرنے کا فیصلہ کیا اور میں سالس برگ پہنچ گیا۔ وہ سینٹر پہاڑوں کے درمیان دریا کے کنارے تھا اور بہت ہی خوبصورت تھا۔ میں جو ہی وہاں پہنچا، انتظامیہ نے مجھ سے میرا فون لے لیا۔ ان کا کہنا تھا، آپ کا فون اب آپ کو واپسی کے ٹائم ملے گا، اور مجھے اس کے بعد ایک ایسی ڈارمیٹری میں بھجوا دیا گیا جس میں ہم 4 لوگ رہ رہے تھے۔ ہمیں واش روم کے لیے بھی برآمدے کی دوسری سائڈ پر کامن ٹوائلٹ میں جانا پڑتا تھا۔ میں یہ سسٹم دیکھ کر بہت مایوس ہوا، لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، میں 2 دن بعد مکمل طور پر مختلف انسان تھا۔ میری روم میٹس کے ساتھ گہری دوستی ہو گئی، میں دریا کے کنارے واک بھی کرنے لگا، اور مجھے سینٹر کا پھیکا کھانا بھی اچھا لگنے لگا، اور یوں میں 7 دن بعد واقعی تبدیل ہو گیا۔ میں یوگا سیکھ چکا تھا، میں رات کا کھانا 7 بجے کھا لیتا تھا اور ٹھیک 8 بجے سو جاتا تھا، اور صبح 5 بجے اٹھ کر دوسروں کے ساتھ جاگنگ بھی کرتا تھا اور اسٹریچنگ بھی۔ میں دوسروں کے ساتھ گپ بھی لگاتا تھا اور کہکہے بھی، اور آپ یقین کریں، میں نے مدت بعد اپنے کہکہوں کی آواز سنی تھی۔ ہمارا کورس مکمل ہوا تو ہمارے مینٹور نے بتایا، آپ کی زندگی میں 2 کمیاں اور 2 زیادتیاں تھیں، ہم نے یہ دونوں نکال دیں اور آپ لوگ نارمل ہو گئے۔ 2 کمیاں لوگوں سے رابطے اور کہکہے تھے۔ یہ یاد رکھیں، انسان جب تک انسان سے نہیں ملتا یہ خوش نہیں ہو سکتا، اور آپ انسانوں سے دور ہو گئے تھے۔ دوسرا، ہماری خوشی کا کہکہے کے ساتھ گہرا تعلق ہے، آپ جو ہی ہنستے جائیں گے آپ خوش ہوتے چلے جائیں گے۔ ہم نے آپ کے کہکہے واپس کر دیے، اور یوں آپ لوگ فریش ہو گئے۔ اور آپ کی زندگی کی 2 زیادتیاں کھانا اور موبائل فون تھیں۔ آپ کھاتے بھی زیادہ تھے اور موبائل بھی زیادہ استعمال کرتے تھے۔ ہم نے یہ دونوں چیزیں کم کر دیں، اور یوں آپ بدل گئے۔ لہٰذا وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ میں ڈیجیٹل فاسٹ بھی کرتا ہوں، جسمانی روزے بھی رکھتا ہوں، نئے لوگوں سے بھی ملتا ہوں، اور ہنسنے اور کہکہے لگانے کا کوئی موقع بھی ضائع نہیں کرتا۔ آپ بھی جسمانی کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل فاسٹ کیا کرو، آپ کا ٹینشن لیول بھی نیچے آ جائے گا۔